बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के सबक में हम इन अल्फाजों को पढ़ना सीखेंगे और साथ में जुमलों को भी पढ़ना सीखेंगे। ठीक है, इसमें से जो भी अल्फाज आपको नया दिख रहा या पढ़ने नहीं आ रहा तो मेरे बात आप उस अल्फाज को अच्छे से रट लें ताकि आपको आगे दूसरी किताबों में अच्छे से पढ़ने आए। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पंखा, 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 पंखा। फंदा, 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 फंदा। ठंडा, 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 ठंडा। फांसी, फांसी, फांसी नहीं है, अलिफ नहीं है ना, इसलिए फांसी, फंसी, फांसी। धमकी, धमकी, धमकी। समधी, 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 समधी। खांड, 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 खांड। सौंठ, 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 सौंठ। सौंफ, सौंफ, सौंफा, फे, सौंफ। हल्दी, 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 हल्दी। रोई, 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 रोई। सोई, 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 सोई। चावल, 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 चावल। मूंग, मूंग, मूंगाफ, मूंग। जवार, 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 जवार। खोलो, खोलो, कोल्हो, कोल्हा, क्या है? खोलो, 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 लो, लो, खोलो। खेती, खेती, खेती। खादर, खादर, खादर। अरहर, अरहर, अरहर। मसूर, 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 मसूर। मिस्री, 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 मिस्री। लाठी, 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 लाठी। मूसल, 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 मूसल। जामुन, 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 जामुन। पूरा चांद, पूरा चांद। ठंडी सांस, ठंडी सांस। भूरी भैंस, भूरी भैंस। टेढ़ा सींग, टेढ़ा सींग। थका ऊंट, थका ऊंट। सफेद गांड, सफेद खांड, सफेद
کھانڈ، زرد ہلدی، زرد ہلدی، لمبی لاٹھی، لمبی لاٹھی، پنکھا، پھندا، ٹھنڈا، پھنسی، دھمکی، سمدھی، کانڈ، کھانڈ، سونٹھ، سونف، ہلدی، روئی، سوئی، چاول، مونگ، جوار، کھولو، کھیتی، کھادر، ارہر، مسور، مصری، لاٹھی، موسل، جامن، پورا چاند، ٹھنڈی سانس، بھوری بھینس، ٹیڑھا سینگ، تھکا اونٹ، سفید کھانڈ، کھانڈ، زرد ہلدی، لمبی